लिख रहा हूँ मेरे अल्फाज, पाकिस्तान और ईरान को लड़वाने की कोशिश की जाएगी, फिर पाकिस्तान सऊदीया को लड़वाने की कोशिश की जाएगी, फिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान को लड़वाने की पूरी हद्दुल वसा कोशिश की गई। आपके मीडिया पे बैठ के आप मुस्लिम ममालिक के खिलाफ बकवास कर लें, लोग कहेंगे बल्ले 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 पाकिस्तान की सालमियत की बात हो रही है। ज़रा सा इंडिया, अमेरिका और इसराइल के खिलाफ बात करें ना तो कहेंगे हेट स्पीच फैला रहे हैं या आप नफरत फैला रहे हैं। ये इस तरीके के यहूदियों की औलादें बैठी हुई हैं जो हमें आकर रोक रही होती हैं। ये जो गोरे चले गए ना, ये अपने गुलाम उन कालों को छोड़ गए हमारे ऊपर। पाकिस्तान के किसी इदारे की पॉलिसी से इख्तलाफ हो सकता है, किसी जर्नैल से इख्तलाफ हो सकता है, किसी वज़ीर से इख्तलाफ हो सकता है, किसी गवर्नर से इख्तलाफ हो सकता है, किसी वज़ीर आज़म से इख्तलाफ हो सकता है, सदर मुमलिकत से इख्तलाफ हो सकता है, वज़ीर आला से इख्तलाफ हो सकता है। उसका गिरबान पकड़ो, लेकिन पाकिस्तान धरती माँ है। पाकिस्तान तो हम सबका है, इसके लिए तो हम सब के बाप दादा ने कुर्बानियाँ दी। इसके लिए तो आप सब में से किसी न किसी का चाचा मामा ताया फौज का सिपाही होगा जो बेचारा बॉर्डर पे बैठा हुआ है ना। आप सबके खानदान में कोई ना कोई इस तरह का फौजी होगा, कोई पुलिस वाला होगा जो बेचारा वो कराची के ये इतनी सख्त गर्मी में लोग बेहोश हो रहे होते हैं और वो चौक चौराहे पे खड़े होके लोगों को राह दिखा रहा होगा, लोगों से आके बातें सुनाते होंगे, वो खामोशी से सुन लेता होगा कि चलो यार मैं कौम की खिदमत कर रहा हूँ। हम उसे ताने देते हैं कि तुम 20,000 के पीछे ये कर रहे हो। बंदा पूछे कि उल्लू के पठो 20,000 के पीछे कौन से याचीन पे जाता है। लिहाजा जो जवान हैं उन्हें सीनों से लगाओ। किसी जर्नैल की पॉलिसी से इख्तिलाफ है, नाम लेके बोलो, पूरे इदारे को रगड़ाना लगाओ, क्योंकि उससे यही होता है कि जो वो बेचारा शहादतें दे के आ रहा होता है उसके जख्मों पे नमक छिड़कता है। जर्नैल को कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। उसने वही रिटायरमेंट के बाहर दफा हो जाना है मुशर्रफ की सूरत में, वहां जाके आराम से जिंदगी गुजारेगा। उसने जो किया, मैं चीज़ों में नहीं जाऊंगा, फिर ये फरिश्ते नाराज़ होते हैं, लेकिन मैं सिर्फ इतना बात कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान से अगर मुझे मोहब्बत है तो इस वजह से नहीं है कि ये खिता ज़मीन है जहाँ मैं पला बड़ा, जहाँ मैं पैदा हो गया, नहीं। मुझे इससे मोहब्बत है तो इस वजह से है कि ये वो वाहिद रियासत है, रियासत मदीना के बाद, जो इस्लाम के नाम पे हासिल की गई। लिहाजा हमें इख्तिलाफ हुकूमत से होगा, हुकूमत का गिरबान पकड़ेंगे और उसको उठा के बाहर फेंकेंगे और अपने बच्चों की तरबियत करके उनको सियासत में लाएं, अपने बच्चों की तरबियत करके उन्हें ब्यूरोक्रेट बनाएं, अपने बच्चों की तरबियत करके उन्हें आर्मी ऑफिसर बनाएं, उन्हें इंजीनियर डॉक्टर बनाएं, उन्हें अच्छा आलिम बनाएं, उन्हें मेन स्ट्रीम में लाएं। आप मुझे बताएं, बिल फर्ज खुदा ना खास्ता 2-3 हिस्से हो गया मुल्क, तो अंग्रेजों के कुत्ते नहलाने वाले तो हर सूबे पे काबिज बैठे हुए, फिर क्या करेंगे? जिलों को अलग करेंगे। मेरी बात समझ आ रही है आप लोगों को? ये नवाब वडेरे तो वही बैठे हुए हैं। उन्होंने तो आपको बलूचिस्तान में भी महरूम रखा, उन्होंने आपको पंजाब में भी महरूम रखा। पंजाब आपको क्या लाहौर नजर आता है सिर्फ? साउथ पंजाब चले किसी दिन मेरे साथ, आप बलूचिस्तान के जुल्म भूल जाएंगे। वहां के जो जाबिर और जालिम नवाब वडेरे अपने अवाम के साथ वो सलूक करते हैं। इंटीरियर सिंध चले कभी मेरे साथ, वहां के जो ये जालिम नवाब वडेरे हाल करते हैं ना, वहां की मासूम औरतों के साथ, बेचारियों के साथ जो भट्टों पे काम करती हैं, जो बेचारी वहां वो लोगों की गंदमों को काटने के लिए काम कर रही होती हैं, आप भूल जाएंगे कि बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। हर जगह की एक अपनी तवील दास्तान है। लेकिन मसला सिर्फ ये, एक बात याद रखना, कभी भी कोई नवाब वडेरा आपको अपना कमी नहीं बनाएगा जब तक आप खुद उसके गिटों में नहीं बैठेंगे, मैंने दाने दे दो, मुझे दाने दे दो जी, मेरी रोजी रोटी लग जाए। अपनी हक हलाल की 2 वक्त की रोटी कमाएं, नवाब वडेरे की गुलामी को लात मारें। ठीक है, थोड़ी मुश्किल होगी, लेकिन यह है कि कम से कम तुम्हारी बेटियों की इज्जत बची रहेगी। आज डॉक्टर आफिया की वालदा ने हमें सिर्फ एक बात की थी कि बेटा मुस्तकबिल में किसी मकाम पे पहुंचे ना तो कर्जा नहीं लेना कभी। तो मुझे फौरन समझ आ गई कि अगर मैं किसी को कर्जा देता हूं तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि मेरे बूट भी पॉलिश करो, मेरी गाड़ी पे भी कपड़ा मारो, मैं तुम्हें लात मारूं, तुम्हारी जरूरत नहीं होनी चाहिए बात करने की। इसी तरीके से जब अमेरिका आपको कर्जा देता है तो वो रेमंड डेविस की सूरत में आपके बच्चों का भी कत्ल करता है और बाइज्जत बरी हो जाता है।
وہ کرنل جوزف کی صورت میں آپ کے بچوں کو اپنی گاڑی کے نیچے کچل دیتا ہے اور باعزت باہر دفع ہو جاتا ہے، اور وہ عافیہ صدیقی کی صورت میں آپ کی بیٹی کو اٹھا کے بھی چلا جاتا ہے اور آپ کی جرت نہیں ہوتی بات کرنے کی۔ قرضہ اتنی بڑی گندی چیز ہے، ملکی سطح پہ قرضہ نہ لینا یہ ہم حکومت سے امپلیمنٹ کروائیں گے، لیکن یہ نوابوں وڈیروں کی غلامی سے نکلنا یہ آپ لوگوں پر ہے۔ اپنے ایم این اے ایم پی آئے ہونے کو ہماری گلی میں نلکا لگاؤ، اگر وہ آ کے لگا دیتا ہے اور کہتا ہے مجھے ووٹ دو، تو اس سے صرف یہ بولو بھئی نلکا لگے نہ لگے ہمیں اس سے غرض نہیں ہے، گلی پکی ہو نہ ہو ہمیں اس سے غرض نہیں ہے، ہمیں اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے دے دو کہ تم ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو واپس لاؤ گے یا نہیں لاؤ گے۔ مجھے بتائیں نا، قوم کی عزت جو ہے، میں آپ سے بہت سمپل سی مثال دیتا ہوں، ہمیں آ کے الو کے پٹھے بتاتے ہیں کہ جی ہم نے عافیہ صدیقی باہر دے دی تو ہم نے پیسے بھی تو بڑے لیے، پاکستان ترقی بھی تو کیا، ہم نے بڑے میگا پروجیکٹس کیے۔ بندہ آپ سے بولے جی اپنی بیٹی مجھے دے دو، میں اس کے ساتھ ظلم زیادتی کروں اور تمہیں میں 2 کروڑ دے دوں، تمہارے پاس تو 2000 بھی نہ ہو، اور آپ 2 کروڑ کا بڑا بنگلہ لے لیں، گاڑی لے لیں، سارا کچھ کر لیں، ایشی کریں، کلبز بارز میں جائیں، تو کیا دنیا آپ کو عزت دار شہری کہے گی؟ وہ کہیں گے بغیرت ہے، بیٹی کی دلالی کر رہا ہے۔ تو آج مجھے بتائیں نا، پاکستان اگر ترقی کر بھی لے امریکہ سے ٹکے لے کے، تو لوگ تو ہمیں یہی کہیں گے کہ بغیرت ہو گئے ہو، بیٹی کی دلالی کر رہے ہو عافیہ صدیقی کو بیچ کے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ کے کراچی سے اس کو اٹھایا گیا ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو، لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ کراچی نے وہ رسپانس نہیں دیا۔ رسپانس تو مجھے دکھ ہے کہ پاکستان نے پورے کوئی نہیں دیا، امت مسلمہ کا معاملہ ہے۔ ان کی والدہ کہتی ہیں، میں آخری بات کر کے اجازت چاہتا ہوں، بارش کا بھی وقت ہے، ان کی والدہ کہتی ہیں کہ عافیہ صدیقی کو رسول اللہ علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی تو وہ رو پڑی، یا رسول اللہ کب تک میرا امتحان لیں گے، کب تک میرا امتحان ہوگا؟ انہوں نے کہا بچے تمہارا امتحان ہو گیا، تم تو پاس ہو۔ کہتے ہیں کیسے پاس ہوں، یہ تو مجھ پہ ظلم کر رہے ہیں، عدالتوں میں ننگا کر کے پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قرآن پاک کے اوپر چل کے آؤ امریکہ میں۔ کب تک امتحان ہوگا؟ کس کا امتحان ہو رہا ہے؟ اگر میرا امتحان میں پاس ہوں، رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ امت کا امتحان ہے، یہ امت جاگے گی کہ نہیں جاگے گی؟ اگر یہ امت بیٹیوں پہ نہیں جاگتی نا تو پھر بھول جاؤ، یہ کل ہمارے گھر میں بھی آ کے امریکہ دستک دے گا۔ یہ ذرا سے پڑوس میں 4-5 کلومیٹر کے فاصلے پہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا گھر ہے، وہاں تک دستک دے سکتا ہے نا؟ ہم کچھ بھی نہیں، یہاں بھی دستک دے سکتا ہے۔ آؤ بیٹیاں پیش کرو، کیا کرو گے؟ بات وہیں پر آ کے ختم ہوگی۔ حمیت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے، بات وہیں پر آ کے ختم ہوگی کہ بیچ کے ہم کہیں گے مولانا صاحب دعا کر دیں قوم کی بیٹی واپس آ جائے۔ وزیر اعظم بھی دعا کر رہا ہوگا، میں بھی دعا کر رہا ہوں گا، بندہ کرسی ہے تمہاری، یہ جنازہ تو نہیں ہے، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ اللہ وطن کو جو میرے لوٹ رہے ہیں، یہ قوم کے غدار ہیں، مر کیوں نہیں جاتے؟ بندہ ان سے پوچھے کہ بھائی جان اگر آپ وزیر اعظم ہیں، یہ تو وہی بات ہوئی نا، بیچ کر تلواریں خرید لیے مسلح ہم نے، بیٹیاں لٹتی رہیں اور ہم دعا کرتے رہے اور کہتے رہے کہ جناب وہ اپنے آپ کو بہتر کر دو۔ یا جا کے ہمیں یہی، یہ جو دانیال بھائی بات بتا رہے نا، مرزا قادیانی کا سب سے بڑا ایم اینڈ آبجیکٹو آگے یہ تھا کہ جہاد کی روح کو ختم کر دو مسلمانوں کے اندر سے، انہیں بزدل اور بغیرت بنا دو تاکہ سلطنت برطانیہ کے خلاف نہ اٹھیں۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد مرزا قادیانی کو لانچ کیا گیا تھا، اور اسی کے پیروکار جو قادیانی ہیں یا نہیں ہیں، لیکن اس کے نظریے پہ چلنے والے، کیونکہ اس کا نظریہ امپوز کر دیا گیا ہر جگہ پہ۔ لوگ آ جا کے، ہم اگر عافیہ صدیقی صاحبہ کی بات کریں نا کہ انہیں رہائی دلواؤ، لوگ کہتے ہیں تمہاری داڑھی پوری نہیں ہے، تم جو ہو باشرہ نہیں ہو، تم پہلے خود کو بہتر کرو، اپنا اخلاق بہتر کرو، پھر عافیہ صدیقی کی بات کرو۔ میں نے کہا بھائی جان آپ کی بہن اگر کوئی اٹھا کے لے جائے تو پہلے کیا 40 دن تبلیغی دورے پہ جائیں گے، پھر جا کے بہن کو واپس لائیں گے؟ سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ لہذا ہر بندہ، آپ اگر عالم ہیں آپ اپنا رول پلے کریں، آپ اگر سپورٹس مین ہیں آپ اپنا رول پلے کریں، آپ اگر لکھاری ہیں اپنا کردار ادا کریں، آپ اگر کسی محکمے میں آپ اپنا کردار ادا کریں، آؤٹ آف دا وے جا کے آپ نے اپنا رول پلے کرنا ہو اپنے ملک کے لیے کریں۔ جہاں نظر آ رہا ہو کہ کوئی غداری ہو رہی ہے تو
کھڑے ہو جائیں, نوکریاں نہ بچائیں, کہہ دیں کہ جناب ہماری بیلٹ یہ حاضر ہے, ملک کی عزت کو نہیں بیچیں گے, کہہ دیں جی یہ ہمارے رینکس حاضر ہیں, بس مزید قوم کی بیٹیاں نہیں بیچی.